प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। नजमुद्दीन शेख साहब और शमशाद अहमद खान साहब पाकिस्तान के दो नुमायां ब्यूरोक्रेट्स, फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरीज और पाकिस्तान के एम्बेसडर्स रह चुके हैं मुख्तलिफ ममालिक में। शेख साहब, लेट मी स्टार्ट विद यू। अभी हमने माजी का इयादा किया, देखा, उसका अहाता किया, उसके अंदर क्या हुआ हिंदुस्तान के साथ, कश्मीरियों के साथ क्या होता रहा। मोहाली मैच में गिलानी साहब बैठे होंगे मनमोहन सिंह साहब के साथ। हमें इससे क्या फायदा मिलता है ऑप्टिक्स के अलावा? डू वी गेट एनीथिंग कंक्रीट आउट ऑफ इट या नहीं? देखिए, पहली चीज के एक तो ये शेयर्ड एंथुजियाज्म जो है क्रिकेट के लिए, किसी ने मुझसे पूछा था आज और कहा कि साहब ये पहली मर्तबा है कि एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर क्रिकेट पाकिस्तान की तरफ से क्रिकेट डिप्लोमेसी में हिस्सा ले रहे हैं। एंड मुझे ये यकीन नहीं है कि इसकी कोई खास अहमियत है, लेकिन जिस वक्त ये हो रहा है इसमें मुझे लगता है कि कुछ अहमियत है, क्योंकि दिस इज द टाइम एट विच वी हैव मूव्ड अवे from or at least apparently moved away from the freeze that came with Mumbai to resuming talks. और resuming talks पे ये पहला राउंड जो है सेक्रेटरीज, इंटीरियर के सेक्रेटरीज का या होम सेक्रेटरी और इंटीरियर सेक्रेटरी का, वो कंक्लूड होगा और गिलानी साहब और मनमोहन सिंह की मीटिंग होगी। अब इसमें क्या फायदा हो सकता है? अव्वलन कि जो रिडक्शन ऑफ टेंशन है, उस रिडक्शन ऑफ टेंशन से को जरा ज्यादा रीइंफोर्स किया जाएगा। दूसरा कि अगर ये जो रिजम्पशन है टॉक्स की, वो इसका एक पहलू ये है कि हिंदुस्तान अब आगे चलने के लिए तैयार है विदाउट मेकिंग मुंबई द बी ऑल एंड एंड ऑल। तो ये एक अच्छा मौका है जबकि दोनों प्राइम मिनिस्टर्स इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं कि अगली मीटिंग्स जो होनी है कॉम्पोजिट डायलॉग का हिस्सा होते हुए, कॉम्पोजिट डायलॉग कहे न कहे लेकिन उसमें आगे चलने का एक मौका है। और मेरी नज़र में ये है कि अगर सियाचिन और सिरक्रीक पे अगले राउंड्स जो होंगे उस पे माहदे की कंक्लूजन पे अग्रीमेंट हो जाए तो वी विल हैव मूव फॉरवर्ड। ठीक है, तो आपने मीर वायस का बात की, सॉरी, मैं समझता हूं कि उस पे भी शायद यहाँ नहीं, लेकिन यहाँ पे अगर ये हो गया कि भाई हम इस पे टॉक्स फिर रिज्यूम करेंगे और उसी तरह करेंगे जैसे पहले हो रही थी, तो आई थिंक दैट वुड बी अ स्टेप फॉरवर्ड। लेट मी गो टू शमशाद साहब। हमें तो लगता है कि ये काफी कुछ हो सकता है मोहाली मैच में जो एक दूसरे के साथ बैठे हुए पाए जाएंगे दोनों इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर्स, उसके नतीजे में। लेट मी हियर योर असेसमेंट। जी तलत, देखिए, मैं नजमुद्दीन से इत्तेफाक करता हूं कि थोड़ा बहुत एटमॉस्फेरिक तब्दीली जरूर आएगी, लेकिन आपका सवाल जो है वो जैसे मैंने समझा वो मोहाली के हवाले से है कि मोहाली में कोई खास डेवलपमेंट का इम्कान है या नहीं है। तो जो ये डायलॉग है, इंडिया पाकिस्तान डायलॉग, ये तो बर्फ पिघल चुकी है पिछले साल से। अप्रैल में थिम्पू में सार्क की समिट पे दोनों प्राइम मिनिस्टर्स ने फैसला कर लिया था। उसके बाद फिर इस अभी हालिया दिनों में दोनों फॉरेन सेक्रेटरीज ने बाकायदा एक उसको रस्मी तौर पर आगे बढ़ाने का एक वे फॉरवर्ड भी आइडेंटिफाई कर लिया था। और ऑलरेडी इंटीरियर सेक्रेटरीज आज और कल मिल रहे हैं दिल्ली में, तो डायलॉग तो ऑनगोइंग है। इसका मोहाली से कोई ताल्लुक नहीं है। मोहाली में तो एक इत्तफाकिया बात है कि क्रिकेट मैच का सेमीफाइनल हो रहा है। मनमोहन सिंह साहब ने एक ऑप्टिक्स के हवाले से हमारे दोनों हुक्मरानों को दावत दी, प्राइम मिनिस्टर जा रहे हैं, तो वहाँ अच्छा एक तरह से गपशप रहेगी, दोनों एक साथ बैठेंगे, तस्वीरें खींचेंगी, लेकिन लोगों की नजरें तो क्रिकेट पर होंगी। मैं आपको बता दूं, उनका इन दोनों प्राइम मिनिस्टर्स पे कोई तवज्जो नहीं होगी। वो सारी दुनिया, पाकिस्तान और इंडिया में बुनियादी तौर पर उनकी तवज्जो, उनकी आंखें, उनका हर कुछ मरकूज होगा कि किस तरीके से क्रिकेट खेली जो एक इंतहाई दिलचस्प नुकता है। लेट मी कम इन ऑन दिस पॉइंट। ये जो आपने नुकता उठाया और आपके सामने भी और शेख साहब के सामने भी रखता हूं कि माजी में हमने देखा कि क्रिकेट के गिर्द घूमती हुई सफारतकारी के जरिए आप कशीदगी को कम करते हैं। अभी तक जो हमने
یہ جو 72 گھنٹے پہلے ہی موہالی کا میچ شروع ہوا ہے ہندوستان کے اندر. اصل میچ تو گراؤنڈ میں ہونا ہے، لیکن وہ میچ شروع کر دیا ہے انہوں نے پاکستان کے ساتھ، اور ٹی وی پر بھی چل رہا ہے، کالمز میں بھی چل رہا ہے. اس سے تو مجھے لگتا ہے کہ جو فیور ہے اور جو پوائزنس کومنٹری میں دیکھ رہا ہوں اکراس دا بورڈ، اس کا والیوم تو بہت زیادہ ہے. یہ کوئی رن اپ ٹو موہالی میٹنگ جو ہے، چاہے وہ آپٹکس کی بھی ہو، وہ کوئی اتنی اچھی تو نہیں ہے. رن اپ کو اتنا اچھا تو نہیں. کس سے بات کر رہے ہیں؟ دیکھیے میں نے یہ کامنٹس ابھی نہیں پڑھی ہے، میں نے سنا ہے کہ کامنٹس بہت پوائزنس ہے، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اناؤنسمنٹس ہوئی ہے کہ صاحب ہم 5000 ویزاز اور ایشو کریں گے، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ میچ ایک خاص اہمیت رکھے، کیونکہ ہندوستان پاکستان کی جو ٹریڈیشنل رائیولری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ اگر پاکستان کھیل رہا ہے تو ہندوستان کی آڈینس جو ہے، اگر ہندوستان میں کھیل رہا ہے، ہندوستان کے خلاف نہیں کھیل رہا ہے لیکن کسی اور کے خلاف کھیل رہا ہے، تو پاکستان ٹیم کو چیئر کیا جاتا ہے وغیرہ. یہ بھی میں نے سنا ہے. سو مجھے پتہ نہیں ہے کہ یہ پوائزن جو ہے یہ ایک سیگمنٹ میں سے ہے یا یہ یونیورسل ہے. ہو سکتا ہے کہ یونیورسل ہو. تو میرے ٹی وی پر تو یونیورسل ہی آ رہا ہے. میں کافی ٹی وی چینلز دیکھ رہا ہوں، اس میں یہ جو دوسرے والا ہے کہ ویزے ایشو کرے کہ وہ کمپوننٹ بہت ہی کم ہے، نہ ہونے کے برابر. میں بتاؤں طلعت، یہ جو وہاں موڈ آپ کو دکھائی دے رہا ہے یہ کسی حد تک انڈرسٹینڈیبل بھی ہے، کیونکہ ایک کرکٹ کے سیمی فائنل یہ بذات خود ایک منی فائنل ہے اور جنگ کا سامان ہے. تو موڈ دونوں طرف اس وقت بہت ایکسائٹمنٹ کا ہے، جوش کا ہے، بیلیجرنس کا ہے، اور جذباتی بیلیجرنس اس کو کہہ لیجئے. تو اس کو کرکٹ کو اور پاکستان کے دو طرفہ تعلقات کو اکٹھا نہ کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں بہتر ہوگا. اور میں یہ بھی بات کہنا چاہوں گا کہ کرکٹ ڈپلومیسی پہلے بھی آزمائی جا چکی ہے جنرل ضیاء کے زمانے میں، اور اب یہ بھی ڈپلومیسی یہ صرف ایٹماسفیرکس پر اثر ڈال سکتی ہے، اس میں تھوڑی بہت بہتری وہ بھی آپٹکس طریقے سے کر سکتی ہے. ادروائز اس کا کوئی فائدہ نہیں. پاکستان یعنی جو مسائل ہیں ان کے حل کی طرف بڑھنے کے، نہ دونوں وزیر اعظم بیٹھیں گے سائیڈ لائنز پر کوئی سیریس گفتگو کریں گے، نہ ان کا کوئی ایجنڈا ہوگا. اگر کوئی بات نکلنی ہے تو وہ ہوگا دونوں کے فنکشنریز، سفارتی اہلکار ساتھ ہوں گے، وہ 1 2 3 پیراگرافس تحریر کر دیں گے. دیکھتے ہیں کہ وہ سٹیٹمنٹ جاری ہوتا ہے نہیں. شمشاد صاحب آپ کا بہت شکریہ. شیخ صاحب آپ کا. ناظرین، ہم نے ایک احاطہ کیا ایک اہم موضوع کا، مختلف ڈائمینشنز آپ تک رکھے. ہماری طرف سے آج صرف یہی کچھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.